Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फरा में खुश आमदीद। जुमा मुबारक। रमज़ान मुबारक के जुमात जो हैं उसमें ज़रूर दुआओं में मुझे और मेरी टीम को याद रखा कीजिए। और आज हम मिल रहे हैं एक ऐसी शख्सियत से जो हमें जोड़ते हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सनाखानी के ज़रिए। खूबसूरत ये सिलसिला जो कि सैयद मंजूरुल कौनैन साहब से चला और फिर उनकी शागिर्दी की सूरत में आज सैयद ज़बीब मसूद शाह की सूरत में हमारे सामने है। अच्छा, तो ये जो जर्नी है पूरा वहाँ से शुरू होके अब तक का, ये कैसा लगता है आपको? यकीन आता है कि यहाँ तक आप पहुँच गए हैं और ये इतनी महफ़िलों में शिरकत, तमग़ाए हुस्न कारकर्दगी, ये तमाम चीज़ें, तमग़ाए इम्तियाज़, बल्कि तमग़ाए हुस्न कारकर्दगी तो सैयद मंजूरुल कौनैन साहब का था। वो हाजी हनीफ नाजिश कादरी रहमतुल्लाह अलैह हमारे बड़े पाकिस्तान के मतलब उस्ताद नात गो शोरा में उनका शुमार था। अल्लाह उनकी बेपनाह दर्जात बुलंद फरमाए। उनका एक शेर है कि हम कहाँ इज़्ज़त के काबिल थे मगर बस्ती के लोग, नात के सदके हमारी आबरू करते रहे। तो मैं समझता हूँ कि जो भी इस ज़िक्र के साथ जुड़ जाता है वो फिर मतलब अल्लाह करीम लम्हा ब लम्हा ऐसे मतलब अताओं की एक जो बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह ये ज़िक्र वो है कि जो ख़ुद उसका खालिक करता है, यानी कि हाँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर उसके बंदे के हिस्से में और उसी की तौफीक से। वाह, आपने जो आयत मुबारक रेफ़र की है बहुत खूबसूरत कि अल्लाह और उसके फरिश्ते मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजते हैं। तो ए ईमान वालो तुम भी बाअदब दरूद व सलाम भेजा करो। सुबह शुमार। अच्छा, ये जो बाअदब का आपने इस्तिलाह इस्तेमाल की, सब कुछ अदब में है। देखें, मैं देखता हूँ बाज़ औक़ात के जो अगर अपने शोबे ही से मैं मतलब मिसाल दूँ तो बड़े बड़े नामवर लोग भी जो है ना, जहाँ कहीं भी कोई मतलब ना चाहते हुए भी, जानबूझ के कौन करता होगा, ना चाहते हुए भी अनजाने में कोई बेअदबी वाला मामला हो जाए तो उसकी फिर ऐसी गिरफ्त होती है कि वो लोग भूल ही जाते हैं कि यार ये कोई बंदा था। मुझे कोई ऐसी बात नाम लिए बगैर बताएं तो सही, क्योंकि आप यकीन कीजिए मैंने अपनी ज़िंदगी में लर्न किया है कि अदब, और अल्लाह ताला ने अपने बारे में कह दिया कि वो गाली किसी को ना दो कि मुबादा वो तुम्हारे खुदा को भी गाली दें, और ये भी कह दिया कि मेरे लिए मेरा दीन है, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, कि उलझो ना। लेकिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्लियरली कह दिया कि आवाज़ नीची रख के बात करो, कहीं तुम्हारे आमाल अकारत हो जाएं और तुम्हें खबर तक ना हो। यानी अदब का इतना सख्त वार्निंग जो है वो इशू की। मैं आपको बताऊं कि मेरी ज़िंदगी में जितनी कामयाबियां हैं, इवन के मतलब उस्ताद गिरामी के साथ जो मेरा वक्त गुज़रा, मुझे जो मिला ये अदब की वजह से मिला। और अदब की कोशिश मतलब जो मैंने की, जो खिदमत की कोशिश की मैंने, ये सब उसका समर है। अदब नहीं तो कुछ भी नहीं। अच्छा, थोड़ा सा अदब को डिफ़ाइन कर दीजिएगा। आजकल के बच्चों के लिए जी बाअदब होना, वो समझते हैं हम गुलाम थोड़ी, हम क्यों आपको वो करें। हम अदब में और किसी के मतलब सबमिसिव होने में या सरेंडर करने में ये गलत तरह से क्या फ़र्क है? देखिए, अब जो दौर चल रहा है ना, ये बड़ा फास्ट दौर है। कोई भी मतलब स्टूडेंट्स बड़े बड़े अच्छे भी होते हैं और थोड़े मतलब क्लेवर भी होते हैं कि यार बस हमने कोई थोड़ा अरसा किसी भी फील्ड में अगर किसी से हमने सीखा है तो बस फ़ौरन से हम बस कुछ अपना डायरेक्टली शुरू कर लें, बस उसका नाम हमारे साथ जुड़ जाए, हम कह सकें कि हम उनके शागिर्द हैं बस। शागिर्द हैं, बिल्कुल। लेकिन एक जो उस्ताद होता है उसे मतलब हर बच्चे के मिजाज का पता होता है। अच्छा। यकीन करें, कुछ लोग मतलब कुछ होते हैं ना बहुत ज़्यादा बोलते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं कि जो खामोश तबाह होते हैं, और उसकी मतलब उस्ताद की पूरी नज़र होती है, और हो सकता है वो जो खामोश रहता है उसका आपके दिल में ज़्यादा मकाम हो। इसी तरह हम जब महफिल में जाते हैं तो लोग ज़ाहिर है हुज़ूर अलैहिस्सलाम की निस्बत की वजह से, सना की वजह से लोग मोहब्बत करते हैं, और जब महफिल में एंटर होना हो, निकलना हो, तो लोग ऐसे मतलब हाथ लगाना मतलब वो एक बड़ा रश वाला मामला हो जाता है।
تو کئی دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ دھکے ہمیں پڑ جاتے ہیں، مطلب وہ لوگوں کے ہجوم میں ملنے گلنے کے چکر میں دھکے بھی پڑ جاتے ہیں، کئی ہاتھ لگانا چاہتے ہیں اور کئی دفعہ کسی کا ناخن بھی لگ جاتا ہے، باقاعدہ وہ خراش جیسے آ جاتی ہے. لیکن اس ہجوم میں مطلب آس پاس جب نظر جاتی ہے تو کوئی بندہ دور سے ایسے محبت بھری نگاہ سے دیکھ رہا ہوتا ہے، تو پھر یقین کریں دل چاہتا ہے کہ میں خود اس کے پاس اسے جا کے گلے لگا لوں. تو یہ سارا ادب والا معاملہ ہوتا ہے کہ جو آپ سے مطلب محبت اور ادب کا رشتہ جو قائم اب رکھتا کی ہے. جنریشن ہے، جی جی آپ اپنا وقت بھی ظاہر آپ کو یاد ہوگا، آپ نے ایک شاگردی کا ایک ٹائم گزارا، اب آپ کے بھی شاگرد ہیں، الحمدللہ. تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کیا مماثلت ہے اور کیا فرق ہے اس دور کے میں شاگردوں تو میں آج کل کے؟ اکثر کہتا ہوں کہ اپنے شاگردوں سے کہ یار اب یہ کوئی خیر اپنے منہ میاں مٹھو والی بات نہیں ہے، میں انہیں کہتا ہوتا ہوں کہ بھائی جیسا میں نے اپنے استاد گرامی کے ساتھ وقت گزارا ہے، میں چاہتا ہوں کہ ایسا کوئی بندہ، ایسا کوئی شاگرد میری لائف میں بھی آئے جو ابھی تک نہیں آیا. اور بڑی امید ہے کہ ایسا کوئی بندہ میں دیکھوں گا اپنی زندگی میں انشاءاللہ. تو لیکن وقت بہت بدل گیا ہے، بدل گیا ہے. آج کل کے نوجوان، میں نے آپ کو کہا نہیں، وہ کہتے ہیں غلام نہیں ہے، مطلب وہ جو دیکھیے جو ایک اصرار تھا نا حضرت علی کرم اللہ وجہہ کریم کے، جس نے تمہیں ایک لفظ بھی سکھایا وہ تمہارا استاد ہے. اور استاد کا پھر جو درجہ اور مقام ہے کہ آپ کا جو ادب کا اس کے ساتھ ایک وہ رشتہ وہ ہے ہی نہیں. آج کل تو اسٹوڈنٹس انہیں ہم بتاتے ہیں کہ خبردار ٹیچر اگر تمہیں کچھ کہے تو اس کو بالکل یہ حق نہیں ہے کہ وہ آپ کو کچھ کہہ سکے یا کچھ، لیکن ٹھیک ہے مار پیٹ نہیں ہونی چاہیے. میں لیکن دور کی ادب بات تو نہیں ہونا کرتا، چاہیے. میں اپنے گھر کی بات کرتا ہوں. میرا بیٹا حذیفہ کو کہ آیا ہوا ہے ابھی لیکن اندر نہیں آیا، تو اب وہ کئی دفعہ نا اسکول سے آتا ہے تو اب کئی دفعہ کہے گا کہ جی ٹیچر نے آج جو ہے نا بلا وجہ مطلب فلاں بچے کو ڈانٹا، مجھے یہ کہا. تو میں اسے پھر سمجھاتا ہوں، میں نے کہا بیٹے ٹیچر بلا وجہ کبھی کسی کو کچھ نہیں کہتا. اب اسے مطلب بے شک وہ بلا وجہ بھی کہہ رہے ہوں، یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ بلا وجہ یہ ادب ہے استاد کا کہ اب وہ کچھ بھی کہہ لینا، آپ نے بس سر جھکائے رکھنا ہے، اٹھانا نہیں ہے. اور اسی طرح ادب میں اگر آپ مطلب اپنے اساتذہ کے ساتھ وقت گزاریں گے اور ادب میں رہتے ہوئے وقت گزاریں گے تو اللہ کریم آپ کو یقین کریں بڑا نوازے گا. بالکل اگلی زندگی آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہے. ہاں زبیب صاحب، میرے ساتھ بھی ایسے ہوا کہ میرے بچوں کا بھی تھوڑا سا تو اس نے مجھے کہا تو میں نے بھی اس کی ٹیچر کی سائڈ لی کہ نہیں خبردار. میں نے ٹیچرز کو کہا آپ جو چاہیں یہ آپ کی سامنے آواز کوئی بات نہیں ہوگی. تو وہ میرا بچہ آج تک مجھے تانے دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ نے تو میرا ساتھ نہیں دیا. سارے بچوں کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ اپنے بچوں کا ساتھ دیتے ہیں، آپ تو ٹیچرز کی سائڈ دیتی تھیں اور آپ نے تو مجھے انڈرسٹینڈ ہی کبھی نہیں کیا. تو آج کل کے بچے جو ذرا فرق مزاج کے، بالکل اب وقت بدل گیا ہے، اب پہلے جیسے حالات نہیں ہیں. لیکن ہمارا یہی فرض بنتا ہے کہ مطلب اولاد کو یا مطلب بچوں کو اپنے اساتذہ کا، والدین کا، بڑوں کا ادب کرنا سکھائیں. یہ کیسا لگتا ہے کہ آپ کے استاد مکرم بہت بڑا نام، یعنی ملکہ ترنم نور جہاں صاحبہ کے ساتھ انہوں نے وہ پڑھا ہوا، بلکہ ملکہ ترنم نے ایک دفعہ خواہش کا اظہار کیا، انہوں نے خود بتایا تھا کہ وہ ان کے ساتھ کوئی گانا جو ہے وہ گائیں، تو انہوں نے وہ نہیں گایا تھا کہ نہیں میں نے اپنی آواز جو ہے اس کو وقف کیا ہوا ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے لیے. بڑی بڑی آفرز ہوئیں مطلب سنگنگ کے حوالے سے بہت، بلکہ ایک دفعہ تو ان کا کیا نام تھا، اقبال بانو، انہوں نے بھی کہا. اور بڑے بڑے موسیقار کے شاہ صاحب جیسی آواز آپ کی ہے، آپ کو ہم پاکستان، آپ کی آواز کو ہم محمد رفیع جیسا دیکھتے ہیں، آپ پاکستان کی محمد رفیع ہیں. تو شاہ صاحب نے فرمایا کہ نہیں، یہ جس ہستی کی بارگاہ کے لیے آواز اللہ کریم نے چن لی ہے، مختص کر لی ہے، بس اس سے آگے کچھ نہیں ہے. بالکل. لیکن یہ کیسا لگتا ہے آپ کو کہ آپ اپنے استاد مکرم سے ایوارڈ میں آگے بڑھ گئے، ان کو نہیں میں کبھی نہیں، یہ ملا؟ دیکھیں یہ جو کچھ بھی ہے نا، یہ جو کچھ بھی ہے یہ سب انہی کو جا رہا ہے. یقین کریں میرا کچھ بھی نہیں ہے. میں تو ظاہر ہے جس ہستی کا فیضان ہے، یہ جو کامیابی ہیں اصل میں تو یہ ان کی کامیابیاں ہیں. تو یہ سب یقین کریں انہی کا فیضان ہے، یہ سب انہی کا فیضان ہے. کیسا لگتا ہے جب ایکنالج کیا جاتا ہے ملک کے ہائیسٹ سول ایوارڈ سے، تمغہ امتیاز، ہلال امتیاز ہے اس کے بعد، لیکن تمغہ امتیاز از آلسو
great honor and pride? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगता है। वालिदैन की दुआएं और उस्ताद गिरामी की ख़ास मेहनत दुआ, ये उसका असल में समर है। तो मुझे नहीं, उनके जाने के बल्कि बाद मिला है ना आपको तमगा? जी, उनके जाने के बाद 16 में उनकी डेथ हुई और 19 में ये अनाउंस हुआ था। तो अल्हम्दुलिल्लाह और फिर मैं समझता हूँ कि जब मेरा ये अवार्ड अनाउंस हुआ तो चूँकि हमारी जो क्लास है, उस्ताद गिरामी की जो क्लास थी, कि उन्होंने हमेशा नात को इबादत समझ के पढ़ा और किया, और कभी मतलब होता है ना कि हमने आवाम की पसंद पे जाके मतलब आमियाना किस्म के कलाम और बहुत इसकी मुखालफत करते थे। बहुत एक मामले में वो बहुत सख्ती से एक वो करते, एक तो फिल्मी धुन नहीं होनी चाहिए, दूसरा कलाम जो है वो बहुत मुनासिब मयारी होना चाहिए। वो फरमाते थे कि जो गैर मयारी कलाम है वो मतलब फ़ज़ा में मुअल्लिक हो जाता है, वो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश ही नहीं किया जाता। तो ये ज़रूरी है कि मतलब बहुत मतलब उस्तादाना किस्म का मतलब जो बुज़ुर्गों का कलाम हो वैसे कलाम पढ़े जाएं। तो कोई ऐसा कलाम अगर आप हमें आपके जहन में है अभी और जी, आप मैं सुना पढ़ सकें? देता हूँ एक ऐसा कलाम जो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हिस्से में आया, अहमद अदीम कासमी, अल्लाह उनके बेपनाह दरजात बुलंद फरमाए। तो उससे पूरी दुनिया में मुझे बहुत पज़ीराई मिली। मैं पेश करता हूँ। मैं के तो बेमाया हूँ, मैं के बेवुक तो तेरी महफिल में चला आया हूँ, तेरी महफिल में चला आया आज हूँ मैं तेरा दहलीज़ नशीं, आज हूँ तेरा दहलीज़ नशीं, आज मैं अर्श का हम पाया हूँ, आज मैं का हम पाया हूँ, ये कहीं खामिए ये कहीं
ایماہی نہ ہو میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں مبارک دے رہے ہو تم مجھے حج و زیارت کی میرا دکھ بھی تو دیکھو میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں میں مدینے سے پلٹ آیا واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت بہت خوبصورت بہت خوبصورت. یہاں پر ہم ایک بریک کے لیے رکیں گے اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات. آؤ پھر سے مسکرائے اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں ساری وہ ڈھونڈ لائے. آؤ پھر سے مسکرائے مارننگ وتھ فرا.